अज़ीज़ मसीह यीशु के जलाली अनबा बरकत नामे में आप सबको सलाम बोलती हूँ और आप सबकी सलामती चाहती हूँ। आज हम खुदावंद के कलाम मुक़द्दस में से 10 अहकाम सीखेंगे जो खुदा के प्यार को शो करते हैं और हमारी गाइडेंस करते हैं। अजीज़ों, आइए हम दुआ करते हैं। प्यार से भरे खुदावंद, हम आपके कदमों में आते हैं, आपसे मदद मांगते हैं ताकि आपके साथ मिलकर आपके कलाम को सीख सकें। ये सब आपके जलाली नामे मांग कर पा लेते हैं, आमीन। अजीज़ों, गुनाह क्या है? खुदा के काम को तोड़ना गुनाह है। शैतान ने भी खुदा के काम को तोड़ा और खुदा ने उसको अपनी हजूरी से बाहर निकाल किया। और अजीज़ों, शैतान झूठा है और उसने जो है, जैसे हम सीखते हैं कि उसने खुदा के कलाम की जो थी वो खुदा के हुक्म की अदुली की और उसने खुदा के हुक्म को तोड़ा। और लेकिन खुदा ने हमें खलक किया ताकि हम उसकी इबादत करें, उसकी जो है फरमाबरदारी करें। और अब सही और गलत, अच्छे या बुरे का इंतखाब हमने करना है। अजीज़ों, अब खुदा का कौन सा अच्छा सीधा रास्ता है? खरूज 20 बाब को पढ़ते हैं तो पहले 4 अहकाम जो हैं वो इंसान का खुदा के साथ प्यार को शो करते हैं और आखिरी अहकाम जो है 6 वो खुदा का प्यार जो है वो इंसान के साथ शो करते हैं। तो अजीज़ों, खरूज 20 बाब उसकी जब हम पहली 3 आयत पढ़ते हैं वहाँ पर लिखा है कि तू गैर मबूदों को ना मानना। खुदा हमें सिखाता है कि किस तरह हम खुदा हर तरह के गुनाह की गुलामी की से आज़ादी हासिल कर सकते हैं। और खुदा ने जो 10 अहकाम हमें दिए हैं, शैतान उनके ख़िलाफ़ है और उससे नफ़रत करता है। लेकिन अगर हम इंसान जो है खुदा के 10 अहकाम पर अमल करना शुरू कर दें तो अजीज़ों, हम शैतान के लिए बहुत बड़ी जो है वो मुश्किल पैदा कर सकते हैं। तो हमें जो है वो खुदा को पहले दर्जे पर रखना है क्योंकि खुदा की मर्ज़ी भी यही है। दूसरा हुक्म जो है मूर्ति पूजा है। ये इंसान की जो है वो पस्त हाली, ज़हनी पर पस्त हाली को ज़ाहिर करती है, उसकी अक्कासी करती है कि इंसान अपने हाथों से बनी हुई चीज़ों के सामने झुकता है, पूजा करता है और उसकी इबादत करता है और फिर उसको खुदा मानता है। अजीज़ों, खुदा जो खुद साख्ता, पाकीज़ा और ज़िंदा खुदा है वो एक जलसी खुदा है। वो हमारे से इतना प्यार करता है कि वो कभी भी शराकत किसी और की नहीं चाहता। वो इतना ताकतवर है उन जो कब्रों में पड़े हैं उनसे, जिनकी ताकत ज़ेरो के बराबर है। इसलिए ज़िंदा खुदा की इबादत करें। अजीज़ों, इबादत खुदा के लिए है। जब हम इबादत करते हैं तो शैतान भी हाथ टपकता है, लेकिन अजीज़ों खुदा ने हमें डायरेक्ट जो है उसने अपने पास आने को कहा है, लेकिन हम इंसानों को ही अपने खुदा का दर्जा दे देते हैं। इन पीरों फ़कीरों को, पादरियों को, बिशपों को, फादरों को शायद हम अपना खुदा मानना शुरू कर देते हैं। हमें इज्जत देनी है, ना कि उनको खुदा मानना है। अजीज़ों, अगर आप वालिदैन हैं तो अपने बच्चों को जो है ज़िंदा खुदा के पीछे चलने की तलकीन करें, उनको बताएं कि ज़िंदा खुदा क्या है। खुदा उन लोगों से प्यार करता है जो उसकी इज्जत करते हैं और उसके हुक्मों पर चलते हैं। और फिर तीसरा हुक्म है खुदा का नाम बेफ़ायदा ना लेना। अजीज़ों, खुदा हमारा खालिक है और हमें उसकी इज्जत करनी चाहिए। और बनी नौ इंसान होते हुए हम अच्छे से जानते हैं कि हमें कैसे खुदा के नाम की जो है वो इज्जत करनी है और लापरवाही से कभी भी खुदा का नाम बेफ़ायदा नहीं लेना है और हमेशा उसको इज्जत देना है क्योंकि वो अलमाइटी गॉड है। चौथा हुक्म जो है वो ये है कि सब्त के दिन को पाक मानना। अजीज़ों, खुदा ने सब्त के दिन को पाक ठहराया, ना कि संडे के दिन को। संडे का दिन प्रमोट हुआ कॉन्स्टेंटाइन एम्परर की तरफ से, जिसने पैगनिज्म और कैथलिक जो थी उनके आइडियाज़ को, उनकी जो वर्शिप थी उनको इंट्रोड्यूस करवाया चर्चेस में। और आज हम संडे के दिन को सब्त का दिन मान के बैठे हुए हैं और खुदा का जो हुक्म है उसको हम तोड़ के बैठे हुए हैं। जबकि ये संडे का दिन जो है ये सन वर्शिप का डे था जिसको प्रमोट किया गया। लेकिन आज हमें होश में आने की ज़रूरत है। हमारे पास आज़ादी है और हम खुदा के हुक्म को मानते हुए सब्त को ही इबादत करनी चाहिए। अजीज़ों, और हम मसीह ये भी मानते हैं कि शायद इस दिन हमारे यीशु की रेज़रेक्शन हुई, लेकिन बाइबल मुक़द्दस में कहीं पे भी ज़िक्र नहीं है। इसलिए मसीह होश में आइए। और फिर हम देखते हैं 5वां हुक्म है कि अपने माँ बाप की इज़्ज़त करना। अजीज़ों, हमें अपने वालिदैन की इज़्ज़त करनी चाहिए क्योंकि खुदा का हुक्म है कि फिर हमारी उम्र
دراز ہوگی جہاں پہ ہمیں خدا رکھے گا۔ تو عزیزو جب جانوروں کو بھی دیکھیں تو وہ بھی جو ہے بچے اپنے پیرنٹس سے پیار کرتے ہیں، تو کیوں نہ ہم بھی اپنے پیرنٹس کی ہماری قدر تو بہت زیادہ بڑھ کر ہے، ہمیں خدا کی حکموں پر عمل کرنا چاہیے، اپنے پیرنٹس سے پیار کرنا چاہیے۔ تو عزیزو پھر اس طرح ہم دیکھتے ہیں خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ تو خون نہ کرنا، تو زنا نہ کرنا، تو چوری نہ کرنا، اور خدا نے یہ زنا کے لفظ کو خاص استعمال کیا ہے، اور لیکن آج ہمارا معاشرہ بڑی گندی تصویر کو ظاہر کرتا ہے، اور ہم اس قدر آزاد ہو چکے ہیں کہ ہم خدا کے حکموں کو ماننا چاہتے ہی نہیں ہے، ہمیں پتہ ہی نہیں کہ خدا کے احکام کیا ہے، جس کی وجہ سے بے روی ہے اور ہمارے رشتے ٹوٹ رہے ہیں، ہماری میرجز بروکن ہو رہی ہیں، اور یہ ہسبینڈ وائف دونوں کی وجہ سے ہو رہی ہے۔ اگر وائف اچھی ہے تو خدا کے کو ماننے والی ہے تو ہسبینڈ نہیں ہے، اور ہسبینڈ ہے تو وائف نہیں ہے، تو خدا نے دونوں کو حکم دیا ہے کہ وہ خدا کے احکام پر عمل کریں، کیونکہ شیطان نے لو کے لفظ کو مروڑ توڑ کر پیش کر دیا ہے، اور آج وہ تباہی کے دانے پر ہمیں لے آیا ہے۔ اور پھر دوسری جو ہے بات یہ ہے کہ ہمیں اپنے پڑوسی کی چگلی نہیں کرنی ہے، اور پھر اپنے پڑوسی کی کسی چیز کا لالچ نہیں کرنا۔ تو عزیزو یہاں پر ہمیں ان تمام غریب لوگوں کو، اپنے پڑوسیوں کو، جو ارد گرد لوگ ہیں جو ہمیں کمزور نظر آتے، کبھی ان کا فائدہ مت اٹھائیں، بلکہ خدا کے حکموں پر اور خدا کے رحم کو لے کر، خدا کے ڈر کو لے کر آگے بڑھنے کی ضرورت ہے۔ تو عزیزو آج ہم دیکھتے ہیں کہ انسان جو ہے وہ دنیاوی چیزوں کے پیچھے بھاگ رہا ہے، اور فیم چاہتا ہے، اور طرح طرح کی دوڑ میں دوڑ رہا ہے، اور خدا کو بھول کر بیٹھا ہے۔ اور جب انسان اچھے گول کو حاصل کرنے کے لیے میں ناکام ہو جاتا ہے تو وہ انگزائٹی کا شکار ہو جاتا ہے، اور پھر کسی نہ کسی مقصد سے، خواہ وہ غلط طریقے سے ہی کیوں نہ ہو، وہ اپنے مقصد کو پانے کی کوشش کرتا ہے۔ لیکن یاد رکھے کہ ہم زندہ خدا کے بیٹے اور بیٹیاں ہیں، اور ہمارا تحفظ خدا کے 10 احکام میں ہے۔ عزیزو کیا خدا کے احکام تبدیل ہو سکتے ہیں؟ لوکا 16 اور 17 آیت میں لکھا ہے، لیکن آسمان زمین کا ٹل جانا شریعت کے ایک نقطہ کے ٹل جانے سے آسان ہے۔ ملاکی 3 باب اور 6 آیت بھی آپ پڑھ سکتے ہیں۔ اور پھر شیطان جو ہے خدا کے احکام سے نفرت کرتا ہے، یہ ہمیشہ یاد رکھیے، اس لیے وہ ہر چیز کو مکس کر کے پیش کرتا ہے تاکہ ہم سلویشن حاصل نہ کر پائیں۔ کیا یہ سنے احکام کو مانا؟ اور یوحنا 15 باب 10 آیت میں لکھا ہے، اگر تم میرے حکموں پر عمل کرو گے تو میری محبت میں قائم رہو گے، جیسے میں نے اپنے باپ کے حکموں پر عمل کیا اور اپنے باپ کی محبت میں قائم ہوں۔ اور اسی طرح عزیزو ہم سیکھیں گے کہ گناہ کیا ہے۔ پہلا یوحنا 3 اور اس کی 4 آیت، جو کوئی گناہ کرتا ہے وہ شرع کی مخالفت کرتا ہے، اور گناہ شرع کی مخالفت ہی تو ہے۔ کتنے لوگوں نے گناہ کیا؟ رومیو 3 اور اس کی 23 آیت، اس لیے کہ سب نے گناہ کیا اور خدا کے جلال سے محروم ہیں۔ گناہ کی سزا کیا ہے؟ کیونکہ گناہ کی مزدوری موت ہے، مگر خدا کی بخشش ہمارے خداوند یسوع میں ہمیشہ کی زندگی ہے۔ یسوع مسیح نے عزیزو ہمارے گناہوں کی قیمت ادا کی ہے، مت بھولیں۔ مبارک ہیں وہ جو اپنے جامے دھوتے ہیں، کیونکہ زندگی کے درخت کے پاس آنے کا اختیار پائیں گے اور ان دروازوں سے شہر میں داخل ہوں گے۔ مکاشفہ 14 اور 12 آیت میں لکھا ہے، مقدسوں یعنی خدا کے حکموں پر عمل کرنے والوں اور یسوع پر ایمان رکھنے والوں کے صبر کا یہی موقع ہے۔ عزیزوں نیا عہد نامہ کیا ہمیں 10 احکام پر عمل کرنے کی تلقین کرتا ہے؟ فلپیوں 4 باب 13 آیت، جو مجھے طاقت بخشتا ہے اس میں سب کچھ کر سکتا ہوں۔ اور جب آپ خدا سے اپنے گناہوں کی معافی مانگیں گے تو عزیزو وہ تم کو ضرور معاف کر دے گا۔ شیطان کو مت موقع دیں کہ وہ آپ کے کانوں میں وسپر کرے، کیونکہ وہ آپ کی حوصلہ شکنی کرنا چاہتا ہے۔ تو عزیزو آئیے مل کر دعا کرتے ہیں، آپ میرے ساتھ مل کر دعا کر سکتے ہیں۔ اے خداوند، میں گناہگار ہوں اور مجھے آپ کی ضرورت ہے تاکہ میں نجات پا سکوں۔ میں آپ کی توفیق سے اور القدس کی طاقت سے آپ کے حکموں کو ماننا چاہتا اور چاہتی ہوں۔ یہ سب مانگتے ہیں آپ کے زندہ جلالی اور پوتر نام میں، آمین۔ عزیزو اگر آپ نے یہ دعا میرے ساتھ مل کر کی ہے تو یقین کریں خداوند نے آپ کو قبول کیا ہے، اور
میں آخر میں آپ سے یہی کہنا چاہوں گی کہ اگر آپ نے خدا کے کلام کو سیکھا ہے تو آپ نیچے ضرور کمنٹ کریں، آپ اس کو شیئر کریں، سبسکرائب کریں اور لائک کریں، تاکہ خدا کا کلام جو ہے آن ایئر رہے۔ خداوند آپ سب کو برکت دے۔